PCOC का 2 हफ्ते का लॉकडाउन लगाने से इनकार। पंजाब हुकूमत की तजवीज से इत्तफाक नहीं किया। सूरत हाल को मजीद 2 से 3 रोज तक मॉनिटर किया जाएगा। कोरोना SOPs पर अमल दरामद मजीद सख्त करने का फैसला। पुलिस की मदद ली जाएगी। खिलाफ वर्जी पर मार्केट सील होगी। कोरोना के वार्ड डिवीजन में एक मरीज जान बहक, 226 नए केसेस रिपोर्ट। फैसलाबाद में एक मरीज जान से गया, 153 की रिपोर्ट मुस्बत आ गई। टोबा में 23, झंग 33 और चिन्योट में 10 मरीजों में वायरस की तस्दीक हुई है। कोरोना के बढ़ते मरीज। फैसलाबाद के टीचिंग अस्पतालों के मुतअद्दिद आउटडोर बंद। वार्ड कोरोना मरीजों के लिए मुख्तस। अमराज चश्म, जिल्द, दांतों और नाक कान गले के शोबाजात शामिल। PMA झंग की डिस्ट्रिक्ट अस्पताल का OPD भी बंद करने की तजवीज। DHQ अस्पताल चिन्योट के वार्ड्स में हैंड सैनिटाइजर खत्म हो गए। चिन्योट में एहसास कफालत प्रोग्राम। खवातीन ही का कोई एहसास नहीं। इस्लामिया कॉलेज सेंटर में सैकड़ों खवातीन हजूम की सूरत में जमा। कोरोना SOPs नजरअंदाज। इंतजामिया सहूलियात फराहम करने में नाकाम। एहसास कफालत प्रोग्राम के तहत भवाना में इमदादी रकूम की फराहमी। गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल मंगवाना में सेंटर कायम। 10,000 अफराद में 12 करोड़ रुपए तकसीम किए जाएंगे। रमजान मुबारक क़यामत, फलों की कीमतें बढ़ने लगी। रमजान दस्तरख्वान का लाजमी जुज खजूर 215 रुपए किलो हो गई। सेब 155, अनार 310 रुपए किलो, केला भी 120 रुपए दर्जन हो गया। मुर्गी का गोश्त 329 रुपए किलो, अंडे 166 रुपए दर्जन पर बराजमान। चेयरमैन कायमा कमेटी MNA रियाज फतियाना ने कमालिया में रमजान रिलीफ पैकेज का इफ्तिताह कर दिया। बोले स्टोर पर तमाम अशिया खुनोनोश वाफिर मिकदार में मौजूद हैं। शोभा टेक सिंह राजा पार्क में MPA सईद अहमद सईदी ने नए यूटिलिटी स्टोर का इफ्तिताह किया। पार्लिमानी सेक्रेटरी राना शहबाज और DC जंग फयाज मोहल का अहमदपुर सयाल में इंतजामात का जायजा। डिप्टी कमिश्नर शोरपूछ भी गए। असिस्टेंट कमिश्नर उस्मान सिकंदर के हमरा इंतजाम चेक किए। सेक्रेटरी कोऑपरेटिव अहमद रजा सरवर चिन्योट पहुंचे। रमजान और गंदम खरीदारी मराकज की तैयारियों पर ब्रीफिंग ली। असिस्टेंट कमिश्नर चिन्योट गजाला कंवल ने भी रमजान बाजार का दौरा किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ज़िलई गवर्निंग बॉडी फैसलाबाद का इजलास। सदर वेस्ट रीजन पंजाब फैजुल्ला का मौका समेत दीगर ने शिरकत की। 6 महीनों में आवाम को कायल न करने पर रीजन छोड़ने का बड़ा दावा कर दिया। फेस्को समेत बिजली की तकसीम कार कंपनीज में काम करने वालों के लिए खुशखबरी। मुलाजमीन की बुनियादी तनख्वाहों में इजाफा 1 मार्च से नाफिजुल अमल होगा। पेप्को ने कंपनीज के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को अहकामात जारी कर दिए। महकमा तालीम झंग के रिटायर्ड असातिज़ा के लिए अच्छी खबर। 4 करोड़ रुपए से ज्यादा की खती रकम जारी कर दी गई। इल्तवा का शिकार रिटायरमेंट वाजिबात की अदायगी मुमकिन हो सकेगी। फैसलाबाद समेत 7 तालीमी बोर्ड में कंट्रोलर इम्तिहानात की सीटें आइंदा माह खाली होंगी। 4 बोर्ड में सेक्रेटरी की सीटें भी खाली हो जाएंगी। 18वीं और 19वीं ग्रेड के सरकारी मुलाजमीन से दरख्वास्तें तलब कर ली गई। छुट्टियों का निजाम ऑनलाइन हुआ। असातिज़ा की मुश्किलात दूर न हुई। झंग में दरख्वास्तें मंजूर न होने पर पोर्टल में लंबी लाइनें। 100 से ज्यादा असातिज़ा की दरख्वास्तें मंजूरी की मुंतज़िर। शोभा टेक सिंह का मिनी हॉकी स्टेडियम ताहाल मुकम्मल न हो सका। अस्ट्रो ट्रफ 3 माह बाद भी बिछाई न जा सकी। फंड्स की अदम फराहमी के बायस मंसूबा इल्तिवा का शिकार। 2017 में शुरू होने वाला मंसूबा 2019 में भी मुकम्मल होना था। महकमा हाईवेज झुमरा में महकमा रेलवे का 40 लाख रुपए का नादहिंदा। सिटी फाटक की रकम अदा न की। रेलवेज ने वार्निंग जारी कर दी। ट्रैफिक के साथ रेलवे मजदूरों की माहाना उजरत भी मुतासिर।
محکمہ ریونیو میں نام کی تبدیلی اور غلطی کی درستی بڑا مسئلہ، انتقال اور کھیوٹ مسائل کے حل کے لیے نئی گائیڈ لائنز جاری، کلیکٹر اور ADCR کو فیصلے کا اختیار دے دیا گیا، مسائل کا فلفور حل افسران کے لیے لازم قرار۔ دن بدن یان کی بڑھتی قیمتوں پر ایکسپورٹرز پریشان، ویلیو ایڈیشن سیکٹر کاروبار دیگر ممالک شفٹ کرنے کا سوچنے لگا، ہوزری ٹیکسٹائل مالکان بھی تحفظات کا شکار، یان کا فورینزک آڈٹ کرانے کا مطالبہ کر دیا۔ فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت کے ترکی وفد کی واپسی، دورہ خوشائند اور کورونا کی وبا میں ٹھنڈی ہوا کا جھونکا قرار دیا۔ سابق نائب صدر چیمبر بلال وحید کہتے ہیں ترکش وفد جلد آئے گا، باہمی تعاون اور شراکت آگے بڑھے گی۔ انٹر بینک میں ڈالر 19 پیسے سستا ہو گیا، ڈالر کی قیمت 22 ماہ کی کم ترین سطح پر آ گئی۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق انٹر بینک میں ڈالر 152.94 روپے سے سستا ہو کر 152.75 روپے پر بند ہوا۔ ضلع کچہری جنگ میں وکلاء کی اپنی مددآب چیمبرز کی تعمیر، متواتر تعمیرات کے باعث سیوریج سمیت دیگر مسائل پیدا ہو گئے، وکلاء نے وکیلوں کی بڑھتی تعداد پر کچہری رقبے میں توسیع کا مطالبہ کر دیا۔ PCB کا فیصل آباد سمیت 6 کرکٹ ایسوسی ایشنز کے لیے لیول 1 امپائر کورس کا اعلان، تحریری امتحان کے ساتھ فٹنس ٹیسٹ اور انٹرویو لیا جائے گا، کامیاب امیدوار کلب اور اسکول سطح پر بطور امپائر فرائض سر انجام دیں گے۔ اسپورٹس بورڈ پنجاب کی ساؤتھ ایشین گیمز 2023 کی تیاریاں، آرچری، ہینڈ بال، ہاکی اور کبڈی کے مقابلے فیصل آباد میں ہوں گے۔ DG اسپورٹس عدنان ارشد اولد کا دورہ، زرعی یونیورسٹی گراؤنڈز اور ہاسٹلز کا جائزہ لیا۔ چوبہ ٹیک سنگھ میں نو منتخب ڈسٹرکٹ بار کلرکس ایسوسی ایشن کی تقریب حلف برداری، صدر ڈسٹرکٹ بار حاجی اختر رسول کی خصوصی شرکت، نو منتخب ممبران سے حلف لیا۔ چیف ایگزیکٹو فیسکو ارشد منیر وڑاچ نے آفس میں کلین اینڈ گرین پاکستان مہم کے تحت پودا لگایا، ایکسین سول ورکس شکیل حیدر لک سمیت دیگر افسران موجود تھے۔ ارشد منیر وڑاچ کا کہنا ہے کہ کلین اینڈ گرین مہم کے تحت 2500 پودے لگائے جائیں گے، ملک کو سرسبز و شاداب بنانے کے لیے سب کو کردار ادا کرنا ہوگا۔ فیصل آباد کی جامع مسجد کچہری بازار کا تاریخی مساجد میں شمار، تحریک پاکستان کے حوالے سے اہم اجلاس یہاں منعقد ہوئے، مسجد میں 5000 ہی قریب نمازی بیک وقت نماز ادا کر سکتے ہیں۔ اور مسلم لیگ نون فیصل آباد کے جنرل سیکرٹری میاں ضیاء الرحمان کی سالگرہ، دوست احباب سیاسی اور سماجی شخصیات کی مبارکباد اور نیک تمناؤں کا اظہار۔